पाकिस्तान स्टैंडर्ड्स एंड क्वालिटी कंट्रोल अथॉरिटी का बड़ा इक़दाम। फैसलाबाद में भी PSQCA के दफातर खोलने का फैसला। फैसलाबाद में दफ्तर के क़याम के लिए तखमीना लागत समेत दीगर तफसीलात मांग ली गई। क्वालिटी कल्चर का फरोग, मेयारी अशिया की तैयारी में मदद की जाएगी। नए दफातर का क़याम एक तारीखी फैसला साबित होगा। इंडस्ट्री को दहलीज पर सहूलियात की फराहमी, हुकूमती पॉलिसी, कारोबार में आसानी का तसलसल बरकरार रखा जाएगा। जंग में महकमा हाईवे का सड़कों की बेहतरी के लिए अहम प्रोजेक्ट का ऐलान। 54 करोड़ 55 लाख रुपए की खती रकम सड़कों की मुरम्मत के लिए मुख्तस। सड़कों की तामीर से शहरियों को दरपेश मुश्किलात दूर होंगी। महकमा हाईवे के मुताबिक चमकाना मोड़ से चिन्योट रोड तक 7 किलोमीटर सड़क की मुरम्मत के लिए 12 करोड़ 90 लाख रुपए लागत आएगी। महकमा हाईवे के मुताबिक चिचकाना मोड़ से चिन्योट रोड तक 7 किलोमीटर सड़क की मरम्मत के लिए 12 करोड़ 90 लाख रुपए, रिंग रोड कोट उमर दराज की तामीर के लिए 11 करोड़ 30 लाख रुपए, सरगोदा रोड से भक्कर रोड लिंक रोड की मरम्मत के लिए 12 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए। महकमा हाईवे ने वार्ड 1 से 20 तक के सड़कों की मरम्मत के लिए 9 करोड़, वार्ड 21 से वार्ड 40 तक सड़कों की मरम्मत के लिए 9 करोड़ रुपए मुख्तस किए हैं। उधर PP 106 तहसील सदर की स्कीम्स का जायजा इजलास। MPA मलिक उमर फारूक डिप्टी डायरेक्टर डेवलपमेंट के हमरा स्कीम्स के हवाले से मुतल्लिका महकमों से ब्रीफिंग ली गई। PP 106 तहसील सदर की स्कीमों का जायजा इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास में MPA मलिक उमर फारूक ने डिप्टी डायरेक्टर डेवलपमेंट के हमरा स्कीमों के हवाले से मुतल्लिका महकमों से ब्रीफिंग ली। MPA मलिक उमर फारूक का कहना था कि 31 दिसंबर को ट्रामा सेंटर, रेस्क्यू 1122, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, डचकोट का इफ्तिताह किया जाएगा। फैसलाबाद का रिंग रोड है, मोर देन 6 बिलियन की वो स्कीम है। 10 दिन के बाद इंशाल्लाह हम लोग समुद्री रोड से उसका संगे बुनियाद रखने जा रहे हैं, जो आज चीज़ तय हुई है डिपार्टमेंट से कि वहाँ पे हम लोग संगे बुनियाद रखेंगे। दोनों तरफ एक 2 पार्ट में ये बनना है, दो पार्शन किए गए। एक तो समुद्री रोड से जाएगा खोलने वाला तरफ। MPA मलिक उमर फारूक का कहना था कि बाईपास रिंग रोड की तकमील हुकूमत पंजाब की अव्वलीन तरजीह है। डचकोट में बिल्डिंग और रोड सेक्टर के काम इल्तवा का शिकार हैं। डिप्टी डायरेक्टर डेवलपमेंट की जानिब से अहकाम जारी किए गए हैं कि तमाम महकमे तरक्याती काम बर वक्त मुकम्मल करें। कैमरामैन वहीद महमूद के साथ इमरान असलम, फैसलाबाद। गवर्नमेंट बॉयज मिडिल स्कूल चक नंबर 166 चक झुमरा को हाई लेवल का दर्जा देने का फैसला। स्कूल और मिडिल से बाई लेवल का दर्जा देने पर 2 करोड़ 10 लाख लागत आएगी। स्कूल को मिडिल से हाई लेवल का दर्जा देने पर 2 करोड़ 10 लाख लागत का तखमीना लगाया गया। महकमा बिल्डिंग की जानिब से फंड्स का तखमीना लागत स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट को इरसाल कर दिया गया। जंग के डिस्ट्रिक्ट अस्पताल में नए इमरजेंसी वार्ड की तामीर को ब्रेक लग गई है। डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में नए इमरजेंसी वार्ड की तामीर का काम रोक दिया गया। जेर तामीर इमारत की ऊपर से बिजली की हाई ट्रांसमिशन लाइन मौजूद होने से काम रुक गया। दूसरी जानिब फेस्को की जानिब से भी हाई ट्रांसमिशन लाइन को ना हटाया गया। CEO हेल्थ डॉक्टर जफर इकबाल ने महकमे फेस्को को इस बारे में आगाह किया, मगर कोई अमल दरामद ना हुआ। तो वही हमने ये पॉइंट रेज किया था। तो आगे जो प्रॉब्लम आ रहा है वो है बिजली के खंभे, यानी पोल शिफ्टिंग है। वो 3-4 खंभे हैं, उनको शिफ्ट होना है तो 2nd फ्लोर हमारा बनेगा। तो वहाँ वापडा के लोग फेस्को पे एक्सचेंज साहब बैठे थे, उन्होंने वादा किया था कि हम जल्दी पोल शिफ्ट कर लेंगे और ये काम इंशाल्लाह बहुत जल्द दोबारा शुरू हो जाए। जबकि दूसरी जानिब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में पर्ची के हसूल के लिए खवातीन बच्चों को उठाए इंतजार करने पर मजबूर हैं, क्योंकि अमला मोबाइल्स पर गेम्स खेलने में मसरूफ रहता है। MS डॉक्टर इर्तजा शाह ने City 41 पर खबर चलने के बाद नोटिस ले लिया। जी, दोनों मुलाजमीन को आइडेंटिफाई करने के बाद उनकी एक्सप्लेनेशंस इशू कर दी गई हैं। तो दे आर वार्नड के इस किस्म की जो है वो रेपुटेशन ना हो, अदरवाइज खुदा न खास्ता ऐसी चीज़ होती है तो हम लोग इस बात पे भी रेडी हैं कि उनको ड्यूटी से ही हम लोग रिलीव करके तो CO साहब के डिस्पोजल पे भिजवा देंगे। शहरियों का कहना है कि हुकूमत पंजाब महकमा सेहत के मंसूबों को जल्द मुकम्मल करवाने के लिए मुतल्लिका इदारों को हिदायत जारी करे। कैमरामैन अली अब्बास के साथ वसीम अजीज, City 41 जंग। और अब खबर है चिन्योर से, जहां होटल मालिकान ने रोटी की कीमतें बढ़ा दी हैं। दाम बढ़ने पर शहरियों ने सर पकड़ लिए। कहते हैं हुकूमत ने रोटी खाना मुश्किल कर दिया है। बढ़ती हुई महंगाई से आम आदमी का जीना दूभर हो गया। आटे और गैस की बढ़ती हुई कीमतों के बायस होटल मालिकान ने रोटी और नान की कीमतें बढ़ा दी। होटलों पर रोटी की कीमत 15 रुपए और नान की कीमत 25 से 30 रुपए तक जा पहुंची। रोटी और नान की कीमतें बढ़ने से शहरी परेशान हैं। मतलब कि होटल मालिकान का अपना रेट है, जो भी मतलब कि जिस होटल पे जाएं उसका अपना रेट होता है।
اور گیس گھر میں موجود نہیں ہوتی. اگر گھر میں گیس موجود ہو تو لوگ گھروں میں ہی ناشتہ بنائیں اور روٹی کی قیمت بالکل نہیں بڑھے گی. بیشتر ہوٹل مالکان نے خود سے ریٹ بڑھائے تو کئی نے روٹی کا وزن کم کر دیا. ہوٹل مالکان کا کہنا ہے مہنگائی سے روزگار متاثر ہو چکا ہے، جبکہ گیس اور آٹے کی قیمتیں بڑھنے پر مجبوراً روٹی کا ریٹ بڑھانا پڑا. خریداروں نے سر پکڑ لیے، کہا آئے روز مہنگائی بڑھ رہی ہے، گزر بسر مشکل ہوتا جا رہا ہے. شہریوں نے حکومت سے منہ زور مہنگائی کو روکنے کا مطالبہ کیا ہے. کیمرامین علی زیب چوہان کے ساتھ بابر منیر، سٹی 41 چنیوٹ. یہاں آپ کو بتائیں ریونیو ڈپارٹمنٹ آمدنی بڑھانے کے لیے کوشاں ہے. فیصل آباد سمیت پنجاب بھر میں بنجر زمین کے نیلامی کا منصوبہ منظور. بنجر زمین زیادہ بولی لگانے والوں کو سونپی جائے گی. نیلامی کا مقصد ریونیو میں اضافہ کرنا ہے. اس طرح فارغ پڑی بنجر زمین کام آ سکے گی. ریونیو حکام کے مطابق سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو نے پنجاب حکومت کی منظوری کے بعد نوٹیفکیشن جاری کر دیا ہے. فیصل آباد میں پی ایچ اے حکام نے پارکنگ کمپنی کی 55 لاکھ سے زائد رقم دبا لی. ایم ڈی پارکنگ کمپنی نے پی ایچ اے حکام کو بقایا جات کی اصول کے لیے خط لکھ دیا. ایم ڈی پارکنگ کمپنی اے ڈی سی ہیڈ کوارٹر کاشف رضا اوان کا کہنا تھا کہ پی ایچ اے حکام نے باغ جناح میں شہریوں کو پارکنگ کی سہولیات فراہم کرنے کے لیے فیصل آباد پارکنگ کمپنی سے 2018 میں معاہدہ کیا تھا. ریلیف کی مرادیں برآئیں، ایکسپورٹرز کو ریفنڈز مل گئے. حکومت کی طرف سے 30 نومبر تک جاری ہونے والے 40 ارب کے پیمنٹ آرڈرز کی ادائیگیاں. ایکسپورٹ سیکٹر کو سپورٹ ملنے کی امید پیدا ہو گئی. حکومت ایکسپورٹرز بالآخر مہربان ہو گئی. حکومت نے سیلز ٹیکس ریفنڈز کی مد میں 40 ارب روپے کے واجبات ادا کر دیے. حکومت کی عجب پالیسیز. جنگ میں بینکس کی جانب سے لیٹر آف کریڈٹ بند. بنیادی ضروریات کی اشیاء کی برآمدات کو بھی بریک لگ گئی. ادویات کے خام مال کی آمد بند ہونے سے بحران کا خدشہ پیدا ہو گیا. کمپنیز نے ڈسٹریبیوٹر سے آرڈرز وصولی کا عمل روک دیا. ادویات کے ڈسٹریبیوٹرز پریشانی کا شکار ہو گئے. تو جب میڈیسن کا بحران آئے گا تو یہاں جو مریض اور ان کے جو ان کی قیمتیں بڑھیں گی، اور اس کے علاوہ جو آپ جانتے ہیں کہ جتنے بھی پیشنٹس ہیں ان کے لیے بڑی خوفناک ایک صورتحال ہو سکتی ہے. اور پاکستان کے اندر آپ آئل بند کر دیں یا میڈیسن بند کر دیں، دونوں صورتوں کے اندر یہ قوم سروائیو نہیں کر سکتی، کیونکہ ہماری اپنی نہ تو کوئی مینوفیکچرنگ ہے، مینوفیکچرنگ کے حد تک آپ کچھ کہہ سکتے ہیں، ہمارا اپنا کوئی اس میں را مٹیریل سورس ہمارے پاس اپنا نہیں ہے، ہم تو کچھ بھی نہیں بناتے. تو ایسے ملک کے اندر سے ایل سی بند کرنا یہ بہت بڑا ظلم ہے اور یہ کسی بڑے بحران کو جنم دے سکتا ہے. فیصل آباد میں صنعت کار دوہرے عذاب کا شکار. گیس بحران کے ساتھ ساتھ متبادل ایندھن بھی ناپید ہو گئے. پروسیسنگ انڈسٹری میں گیس کی قلت ہے، جس کی وجہ سے ان فیکٹریوں میں متبادل ایندھن کے طور پر مکی کے بھٹے کا تکا جلایا جا رہا ہے. سابق چیئرمین ایپٹما انجینئر احتشام جاوید نے کہا کہ پہلے متبادل ایندھن 300 سے 900 روپے فی من پر پہنچا، اب یہ بھی مارکیٹ سے شارٹ ہو چکا ہے، جس کے بعد 25 سے 30% پروڈکشن پر چلنے والی فیکٹریاں بند ہونے لگی ہیں. کئی فیکٹری مالکان نے فیکٹریاں بند کر کے اپنی مشینری بیچنا شروع کر دی ہے، جو کہ حکومت کے لیے لمحہ فکر یہ ہے. احتشام جاوید نے حکومت سے متبادل ایندھن کی فراہمی اور اس کی قیمتوں میں کمی کا مطالبہ کیا. وہ برے طریقے سے ناکام ہو چکے ہیں، اور میں ایک دفعہ پھر کہوں گا کہ یہ وفاقی حکومت کی اسی پالیسی کا خمیازہ بھگت رہی ہے انڈسٹری. جو پہلے جہاں پر لیبر آپ کے پاس اسکلڈ لیبر کی شارٹیج آئی تھی، آج حالات یہ ہے کہ آپ کے پاس صرف 20% لیبر اکوموڈیٹ کرنے کی کیپیسٹی موجود ہے. واٹر کی ذخیرہ اندوزی، منی لانڈرنگ اور حوالہ کنڈی کی روک تھام کے لیے مؤثر اقدامات نہ ہو سکے. فیڈرل بورڈ آف ریونیو نے گزشتہ مالی سال میں پی او ایس سسٹم کے ذریعے غیر ملکی کرنسیوں کا کاروبار کرنے والوں سے یومیہ بنیاد پر ڈیٹا حاصل کرنے کا منصوبہ بنایا، جو فائلوں کی نظر ہو گیا. اس حوالے سے ایف بی آر حکام کا کہنا ہے سیلز ٹیکس پی او ایس پر عمل درآمد کو یقینی بنایا جا رہا ہے. اسٹیٹ بینک سے ملنے والی تفصیلات کے ذریعے کرنسی ایکسچینج کمپنیز اور منی چینجرز کو مانیٹر کیا جا رہا ہے. پی او ایس رجسٹریشن اور مانیٹرنگ بھی جلد شروع کر دی جائے گی. فیصل آباد کے صدیق اکبر ٹاؤن میں سیوریج ایشو علاقہ مکینوں کے لیے دھرتے سر بن گیا. ڈی آئی جی جیل خانہ جات فیصل آباد سعید اللہ گوندل نے دھند کے سیزن میں جیلوں کی سیکیورٹی انتظامات کے لیے ہدایات جاری کر دیں. سپرنٹینڈنٹس جیل کو تحریری ہدایات جاری کر دی گئیں. سردیوں میں 2 اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹس رات کو ہر جیل میں موجود رہیں گے. اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ رات کو کم از کم جیل کے 2 راؤنڈ کریں گے.
यहाँ आपको बताएं, अहमदपुर सियाल साबिक वफाकी वजीर बराए अमूर खारजा साहिबजादा नज़ीर सुल्तान वफात पा गए। साहिबजादा नज़ीर सुल्तान काफी अरसे से अलील और लाहौर में ज़ेर इलाज थे। साहिबजादा नज़ीर सुल्तान के जस्ते खाकी को दरबार सुल्तान बाहू लाया जाएगा। आगे बढ़ते हुए बात करें गोसरा में वड़ाइच बरादरान से मरहूम अमजद अली वड़ाइच की वफात पर ताज़ियत के लिए आने वालों का सिलसिला जारी। सरकारी, समाजी और सियासी शख्सियात की बड़ी तादाद ताज़ियत के लिए पहुंची। मरहूम अमजद अली वड़ाइच की वफात पर सेनेटर तारिक चौधरी, एडिशनल सेशन जज कोर्ट मोमिन राना सुहेल ने वड़ाइच बरादरान और बेटे हसाम वड़ाइच से ताज़ियत की। यहां आपको बताएं, जंग में गन्ने की शुगर मिल्स तक रसाई अब होगी आसान। टूटी सड़कों की तामीर और मुरम्मत का फैसला। डिप्टी कमिश्नर और डीपीओ ने मुरम्मती काम फौरी शुरू करने की हदायत कर दी है। जंग में टूटी सड़कों की वजह से दरपेश मुश्किलात अब दूर होने की उम्मीद पैदा हो गई है। ओवरसीज पाकिस्तानी कमीशन फैसलाबाद का इजलास डिप्टी कमिश्नर ऑफिस में मुनाकिद हुआ। इजलास में ओवरसीज पाकिस्तानियों की जानिब से दी गई 17 दरखास्तों को निपटा दिया गया। इजलास की सदारत एडीसी हेडक्वार्टर और चेयरमैन ओवरसीज कमीशन मोहम्मद असगर मिर्जा ने की। इस मौका पर डीएसपी हेडक्वार्टर हाफिज, मेंबर ओवरसीज पाकिस्तानी कमीशन साइमा खान और मियां तलहा भी इजलास में शरीक हुए। मियार तालीम कैसे बेहतर किया जाए, टोबर तेग सिंह में महकमा तालीम ने सर जोड़ लिए। पंजाब एग्जामिनेशन कमीशन के ज़ेरे एहतमाम गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल नंबर 1 में सेमिनार हुआ, जिसमें असातिज़ा पर कारकर्दगी बेहतर करने के लिए जोर दिया गया। सेमिनार में डायरेक्टर पंजाब एग्जामिनेशन कमीशन मोहम्मद अयाज अक्तस, गोराया सीईओ एजुकेशन अजहर सुहेल खान समेत असातिज़ा और तलबा ने शिरकत की। डिवीजन भर से मुख्तसर मगर अहम खबरों पर एक नजर न्यूज राउंड अप में। फैसलाबाद के 8 बाजारों में पार्किंग के संगीन मसाइल दरपेश। ट्रैफिक निजाम दरहम बरहम होने से कारोबार मुतासिर। ताजिर शदीद परेशानी में मुब्तला। इंतजामिया से इकदामात उठाने का मुतालबा कर दिया। फैसलाबाद के इंफ्रास्ट्रक्चर के मसाइल हल करना इंतजामिया के लिए चैलेंज बन गया। मदीना टाउन तिजाब मिल रोड टूट फूट का शिकार। शहरी कहते हैं हल्के के अवाम नुमाइंदे आते चक्कर लगाते हैं और वापस चले जाते हैं, मगर कोई भी इकदामात नहीं किए गए। फैसलाबाद नडवाला रोड पर गैर कानूनी रिक्शा स्टैंड कायम हो गया। गैर कानूनी रिक्शा पार्क करने की वजह से शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना। शहरी कहते हैं ट्रैफिक की रवानगी भी शदीद मुतासिर है और जिला इंतजामिया खामोश तमाशाई बनी हुई है। टोबा में डिस्ट्रिक्ट अस्पताल के सामने मेन रोड तंदुरुस्त को भी बीमार करने लगी। टोबा रोड पर स्पीड ब्रेकर न होने के बाद सड़क हादसात का गढ़ बन गई। मरीज की परेशानी अलग, दवाई के लिए मेन रोड क्रॉस करना लवाहिकीन के लिए भी इम्तिहान बन गया। फैसलाबाद में अमीनपुर बाजार चौक में वैगन ड्राइवर्स का डिस्ट्रिक्ट ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी के खिलाफ एहतजाज। मुजाहिरीन ने इल्जाम लगाया कि माहाना फीस की वसूली के बावजूद चौक में वैगन खड़ी नहीं करने दी जाती। फैसलाबाद चौकी पुलिस अयूब रिसर्च ने आतिशबाजी के सामान की बड़ी खेप पकड़ी। कैरी डब्बे से लाखों रुपए मालियत का सामान बरामद। तीनों मुलजमान को हवालात में बंद करके कानूनी कार्रवाई शुरू कर दी गई। फैसलाबाद में जोनल कमांडर मोटरवे पुलिस शाहिद जावेद की जेर निगरानी सेफ्टी सेशन। पिंडी भटिया सेग्रीगेशन प्लाजा पर रोड सेफ्टी सेशन में अफसरान और मुलाजमीन की बड़ी तादाद ने शिरकत की। फैसलाबाद में महकमा तालीम और सिटी ट्रैफिक पुलिस के इश्तराक से मास्टर ट्रेनर्स का पहला रोड सेफ्टी सेशन। 150 असातिज़ा को ट्रैफिक कवानीन और आगाही मुहिम के बारे में बताया गया। गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ टेक्नोलॉजी समनाबाद में पहला रोड सेफ्टी सेशन में सीईओ एजुकेशन इफ्तिखार खान ने ट्रेनिंग सेशन में खसूसी शिरकत की। मसूर टेक्सटाइल इंडस्ट्री के ज़ेरे इंतजाम गारमेंट्स सिटी खुड़ियावाला में विमेन एम्पावरमेंट एंड इंटेलिजेंस हरासमेंट कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। मसूर टेक्सटाइल मिल्स के ज़ेरे इंतजाम खवातीन को बाएतमाद बनाने और हरासमेंट के खिलाफ कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया, जहां सीईओ एमटीएम शाहिद नजीर, ग्रुप डायरेक्टर मसूर टेक्सटाइल मिल्स नासिर ज़िया, डिविजनल कमिश्नर शाहिद रियाज, डिप्टी कमिश्नर इमरान हामिद शेख समेत मुतअद्दिद वर्किंग वूमेन ने शिरकत की। इस मौका पर कमिश्नर शाहिद नियाज का कहना था कि सिर्फ घर से निकलकर काम करने वाली खवातीन ही नहीं, बल्कि घरों और खेतों में काम करने वाली माएँ, बहनें और बेटियां भी वर्किंग वूमेन हैं, जिनकी मेहनत से आज हम हैं। इनका मजीद कहना था कि एमटीएम में खवातीन वर्करों के लिए साजगार माहौल देखकर खुशी हुई। करना होगा कि उन्हें जितनी भी मोहलत और फुर्सत मिलती है अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से वो 2 घंटे के लिए काम करना चाहे, वो 4 घंटे के लिए काम करना चाहे। मेरी डॉटर इन लॉ शी हैज ग्रेजुएटेड इन डिजिटल एंटरप्राइज मैनेजमेंट।
CEO MTM شاہد نذیر کا کہنا تھا کہ جب خواتین ورکرز کے لیے پہلی بار سواری متعارف کروائی تب لوگوں نے مذاق اڑایا، جس کی پرواہ کیے بغیر MTM نے خواتین کو باعزت روزگار فراہم کیا اور آج الحمدللہ 6000 سے زائد خواتین مسعود ٹیکسٹائل ملز میں باعزت طریقے سے روزگار کما کر معاشرے میں بہتری کا باعث بن رہی ہیں۔ میں نے جیسے کہا کہ 20 سال میں اگر ہم یہاں پہنچے ہیں تو میرا ویژن یہ ہے کہ ابھی آنے والے 10 سال میں جیسے پوری دنیا میں بچیاں جو ہیں، عورتیں جو ہیں، وہ اس اسٹیچنگ کے کام میں بیکاز آف ڈیکسٹیلٹیز صرف عورتیں ہی کام کرتی ہیں، تو انہیں کو کام کرنا چاہیے۔ کانفرنس میں شریک ڈپٹی کمشنر عمران حامد شیخ کا کہنا تھا کہ حکومت اور ضلع انتظامیہ خواتین کو بااختیار بااعتماد بنانے کے لیے کوشاں ہے اور کسی بھی مسائل کی صورت میں ضلع انتظامیہ کے دفاتر خواتین کے تحفظ کے لیے موجود ہیں۔ ڈپٹی کمشنر نے خواتین کو باعزت روزگار کی فراہمی پر MTM کی کاوشوں کو بھی سراہا۔ کیمرامین محمد عثمان کے ساتھ وقاص احمد بیگ، سٹی 41، فیصل آباد۔ فیصل آباد کے دی ملینیم یونیورسل کالج میں فیشن ڈیزائننگ اینڈ فلم میکنگ کے زیر اہتمام ایک تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ فیشن انڈسٹری اور ٹیکسٹائل کا آپس میں باہمی تعاون ہونا بہت ضروری ہے۔ اسی مناسبت سے دی ملینیم یونیورسٹی کالج ڈپارٹمنٹ آف فیشن ڈیزائن کے طلباء کی جانب سے ملبوسات کو لے کر نت نئے پروجیکٹس پیش کیے گئے۔ تقریبی رونمائی میں فیکلٹی استاذہ سمیت چیئرپرسن میس کمیونیکیشن GC یونیورسٹی فیصل آباد سلمہ امبر نے خصوصی شرکت کی۔ اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ پروجیکٹس کو دیکھ کر لگتا ہے کہ بچوں نے بڑی دل جوئی سے کام کیا ہے، ہر ڈیزائن ایک سے بڑھ کر ایک ہے۔ دیگر استاذہ کا کہنا تھا کہ ہماری پوری کوشش ہے کہ ہم ڈیزائننگ کے حوالے سے عالمی معیار پر پورے اتریں۔ یہاں کے جو ڈپارٹمنٹس ہیں میڈیا کا اور فیشن کا، انہوں نے اکٹھا کیا ہوا ہے کیونکہ یہ دونوں کمپلیمنٹری ہیں۔ فیشن اور میڈیا، فیشن والوں نے اپنی سروس پرووائڈ کرنی ہے اور میڈیا نے اس کو آڈینس تک لے کے جانا ہے۔ ڈیفینیٹلی وی آر ایکچولی آپ دیکھ لیں اچھے خاصا پروڈکٹ ہمارا پاکستانی ہی ہے جو بڑے ناموں کی شکل میں آپ کو ملتا ہے، جو میڈیا میں کافی حد تک مشہور بھی ہے۔ کافی کریٹو کام ہے اور انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کو میٹ کر رہا ہے اور میں سمجھتی ہوں کہ انشاءاللہ فردر جب یہ اور پروموٹ ہوگا اور یہ بچے جب یہاں سے پاس آؤٹ ہوں گے تو یہ بہت اچھی سروسز ہماری فیشن انڈسٹری کو، میڈیا انڈسٹری کو دے سکیں گے۔ ڈسپلے تھا ہمارا اسٹوڈنٹ کا آرٹ اینڈ ڈیزائن کا، ہمارے پاس فلم اسٹڈیز کے اسٹوڈنٹس نے اپنا پروجیکٹ ڈسپلے کیا جس میں فوٹوگرافی اور اس کے ساتھ ساتھ ویڈیو ڈاکومنٹری انہوں نے بنائی۔ اس کے ساتھ فیشن اینڈ ٹیکسٹائل کے ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں، بچے ہیں فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر کے، انہوں نے اپنے پروجیکٹس ڈسپلے کیے۔ طلباء نے کہا فیشن ڈیزائننگ ہو یا فلم میکنگ، ہر فیلڈ میں محنت درکار ہوتی ہے۔ طلباء کا کہنا تھا کہ نمائش میں لگی تصاویر فیصل آباد کے مختلف مقامات سے لی گئی ہیں، مختلف پیشے سے وابستہ لوگوں کی ہیں، ہر تصویر مختلف کہانی بیان کر رہی ہے۔ جبکہ فیشن ڈیزائننگ کے طلباء کا کہنا تھا کہ ہر ڈریس پر بہت محنت ہوئی ہے۔ ایسے پروگرامز کی وجہ سے ہم طلباء کی صلاحیتیں مزید کھل کر سامنے آتی ہیں۔ میں بیسیکلی CMP کا اسٹوڈنٹ ہوں، کریٹو میڈیا پروڈکشن کا۔ ہم لوگ بیسیکلی فلم میکنگ اور فوٹوگرافی پہ ورک کرتے ہیں اور یہ ہمارے ڈسپلے لگے ہوئے ہیں جو ہم ڈفرینٹ پلیسز پہ جا کر ہم نے کلک کیے ہوئے ہیں۔ ہم نے یہ جو ساری پرنٹ میکنگ کی ہوئی ہے اس میں ہم نے ڈفرینٹ ٹائپس کی ٹیکنیک یوز کی ہیں، اسٹینسل ٹیکنیک، لائنو، کولوگراف، رولنگ پن، جسے ہم نے اب آگے لے کے جا کے سرفس بنا کے اور فائنل پروڈکٹ بنانا ہے۔ ہمارا ڈسپلے آرٹ اینڈ ڈیزائن کو پروموٹ کر رہا ہے، اس کے اندر ٹیکسٹائل، فیشن، CMP سارا کچھ آ جاتا ہے اور ہم لوگوں نے ہمارے گارمنٹس ہیں، ہمارے پرنٹس ہیں، ہمارے وال ہینگنگز ہیں، ہم سب چیزوں کو آگے ڈسپلے کر رہے ہیں۔ فیشن انڈسٹری کے فروغ کے لیے ٹیکسٹائل انڈسٹری کا باہمی اشتراک ہونا بہت ضروری ہوتا ہے۔ تقریب میں موجود شرکاء کی جانب سے اکیڈمکس اور انڈسٹری کے باہمی تعاون کو فروغ دینے کو سراہا گیا۔ کیمرہ مین محمد عرفان کے ساتھ فصیح نقوی، سٹی 41، فیصل آباد۔ گورنمنٹ کالج ویمن یونیورسٹی فیصل آباد میں آرٹ اینڈ ڈیزائن ڈسپلے کا انعقاد کیا گیا۔ طلباء نے پینٹنگز، فوٹوگرافی اور گرافکس پر کام کرتے ہوئے شاندار فن پارے نمائش کے لیے پیش کیے۔ گورنمنٹ کالج ویمن یونیورسٹی فیصل آباد میں شعبہ فائن آرٹس کی طالبات نے آرٹ اینڈ ڈیزائن ڈسپلے لگایا جس میں وال پینٹنگز، سٹوری پینلز، پینٹنگز، کیلیگرافی کے فن پارے پیش کیے گئے۔ ڈفرینٹ پینٹنگز اور ڈفرینٹ گرافکس کے جو کام ہے وہ ڈسپلے کیا ہوا ہے اور اس میں فنی ٹائٹلز وغیرہ جو ہیں ان کو شو کروایا گیا ہے۔ ہمارا ڈیجیٹل آرٹ ورک ہے جو ہم نے ٹائٹل ڈیزائن کیا ہوا ہے اینڈ فنی فیملی ہم نے ٹائٹل ڈیزائن کرنا تھا، دین ہم نے اپنے پیج پہ کیریکیچر بنانا تھا، اس کو کارٹون کریکٹر کی شیپ دینی تھی۔ طالبات نے فوٹوگرافی اور گرافکس پر بھی کام پیش کیا جس میں کارٹون اور اشتہارات سمیت مختلف فن پارے رکھے گئے۔ ہم نے ٹائٹل ڈیزائن کیے، پوسٹر ڈیزائن کیا، اسٹوری بورڈنگ ہے۔ جس طرح یہاں ڈفرینٹ اسٹوڈنٹس رہتے ہیں، جیسے پینٹنگ اسٹوڈنٹس ہیں، گرافکس اسٹوڈنٹس ہیں، اس نے اپنے کام کے ریلیٹڈ ڈسپلے کیا، لائک پینٹنگس کی، اسٹوری بورڈ ڈیزائن کی ہے، موویز کے ٹائٹل ڈیزائن کیے ہیں، اسٹیشنری ڈیزائن کی ہے، لوگو ڈیزائنس کیے ہیں اور
फोटोग्राफी को डिजिटली डिजाइन किया हुआ है। असातिज़ा और तालिबात की बड़ी तादाद ने नुमाइश का विजिट किया। असातिज़ा का कहना था कि आर्ट पढ़ने वाले बच्चों को अपना काम डिस्प्ले करने का मौका जरूर मिलना चाहिए ताकि इनमें खुद एतमादी पैदा हो और ये बच्चे अच्छे आर्टिस्ट बने। आज हमने अपने ग्राफिक्स का काम डिस्प्ले किया है। बच्चों ने जो काम डिजिटली किया है, जिन्होंने पोस्टर डिज़ाइन किए हैं, जिन्होंने वीडियोग्राफी का डिस्प्ले किया है और कैरिकेचर्स बनाए हैं हमने अपने फुल पोर्ट्रेट और फेस पोर्ट्रेट्स के। जब लोग आते हैं दूसरे डिपार्टमेंट से आते हैं और आके इंकरेजमेंट देते हैं स्टूडेंट्स को, तो स्टूडेंट्स का भी दिल करता है अच्छे से वो काम करें और इसमें डिफरेंट तरह के स्टूडेंट्स ने काम किए। इस स्टेज पे अगर उनका काम डिस्प्ले होगा तो इट इज़ बेस्ट फॉर देम बिकॉज आफ्टर द होल डिग्री दे हैव टू गो इन डिफरेंट स्टूडियोज एंड दे विल टेल अबाउट देयर वर्क। आर्ट एंड डिज़ाइन डिस्प्ले में शिरकत करने वाली तालिबात ने तालीम मुकम्मल करने के बाद बतौर आर्टिस्ट अपने काम की मदद से सोसाइटी के मस्बत चेहरे को उजागर करने का अज़्म ज़ाहिर किया। कैमरामैन हसन चौहान के साथ जहांगीर अशरफ, फैसलाबाद। फैसलाबाद के दारुल अरकम स्कूल्स में साइंस नुमाइश का इनेकाद, तलबा की तरफ से मुख्तलिफ मॉडल्स पेश किए गए। दारुल अरकम स्कूल्स फैसलाबाद ने तलबा की साइंस में दिलचस्पी बढ़ाने के लिए साइंस फेस्टिवल मुनक्किद किया, जिसमें स्कूल के तलबा और तालिबात ने अपनी पसंद के साइंसी मौज़ूआत और कवानीन बारे शानदार मॉडल्स बनाकर पेश किए। चीज़ें बुक्स में पढ़ते थे, हमने वो अब प्रैक्टिकली बना के देखी हैं। कुछ बच्चों ने फिजिक्स के बनाए हैं, कुछ ने बायो के बनाए हैं और मेरा हार्ट का मॉडल था। अब मैंने उसको प्रैक्टिकली देखा है कि हार्ट में राइट 4 चैम्बर्स होते हैं, 2 अपर और 2 लोअर। बारिश होती थी, बहुत ज़्यादा पानी वेस्ट होता था और मैंने इस मॉडल में इसलिए इंटरेस्ट लिया है ताकि जब बारिश हो तो हम मशीनरी निज़ाम को अपनी रेडी रखें, जो पानी है वो मशीनरी निज़ाम में आए और वो वेस्ट ना हो, जो पानी होगा वो हम फार्म में और एग्रीकल्चर वगैरह में यूज़ कर लेंगे। तलबा ने वेस्ट मटेरियल और थर्मापोल की मदद से इंसानी जिस्म के आज़ा, निज़ाम शमसी, फिजिक्स के कवानीन, केमिस्ट्री के केमिकल रिएक्शन समेत वर्किंग मॉडल्स बनाकर पेश किए। फोटोसिंथेसिस का मॉडल बनाया बिकॉज मुझे प्लांट्स के इंटरनल स्ट्रक्चर्स का स्टडी करना बहुत अच्छा लगता है, तो मैंने सोचा कि देखूं कि कैसे वो फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस करते हैं, कैसे वो अपनी फूड प्रिपेयर करते हैं और एनर्जी कैसे वो अपने अंदर स्टोर करते हैं। DNA full abbreviation deoxyribonucleic acid. Deoxyribonucleic acid is a polymer that is composed of 2 polynucleotide chains that cause each other to form a double helix. और बोन स्केलेटल स्ट्रक्चर जो है वो 2 टाइप्स पे कंटेन करता है, एक एक्सियल स्केलेटन और एक पेंडिकुलर। एक्सियल कंसिस्ट करता है 26 बोन्स पे, जिसमें हमारे पास 22 स्कल बोन्स होती हैं। डायरेक्टर एहसान यूसुफ, प्रिंसिपल कायनात बुखारी, असातिज़ा और दीगर मेहमानों ने साइंसी मॉडल नुमाइश का विजिट किया और बच्चों की ज़हनी सलाहियतों में निखार पैदा करने के लिए ऐसी सरगर्मियों को खुशाइंद करार दिया। जरूरी है कि हम बच्चों को लर्निंग एक्टिविटीज़ के थ्रू आगे लेके चलें, जो कि इस दुनिया को कम्पीट करने के लिए बाकी माशरों यूरोप और अमेरिका को के साथ मिलने के लिए ये बहुत ज़रूरी हो गया है। इसीलिए हमने आज दारुल अरकम स्कूल मिल्लत टाउन ने अल्हम्दुलिल्लाह ये एक एक्टिविटी रखी और आपने देखा कि बच्चों ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया। हमारे तमाम तालीमी सेशन में इस तरह की एक्टिविटीज़ होती रहेंगी और मैंने बड़ा फील किया कि बच्चे जब ये तमाम टॉपिक्स बुक से पढ़ रहे थे तो उनका ना तो कॉन्सेप्ट उस तरह से था और ना वो एक्साइटेड थे उसको सीखने के लिए। इस अंदाज से बच्चे इसको प्रेजेंट कर रहे हैं और टीचर्स ने जो मेहनत की है, तो मेरे ख्याल से ये वक्त की ज़रूरत भी है और इसे एक लाइफस्टाइल के तौर पे अपनाना चाहिए। साइंस मॉडल नुमाइश में तलबा ने अपने अपने प्रोजेक्ट्स पर वर्किंग भी करके दिखाई और आने वाले मेहमानों को मॉडल्स की मदद से साइंसी कवानीन भी समझाए। कैमरामैन हसन चौहान के साथ जहांगीर अशरफ, फैसलाबाद। इसके साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना है।